शौकत यूसुफजई साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं और बाकी मेहमान भी हमारे साथ मौजूद हैं। शौकत साहब, ये जो स्वात वाला वाक़या पेश आया है, अभी तक तो ज़ाहिर है इस पर रिपोर्ट्स बन चुकी होंगी, एनालाइज कर लिया गया होगा कि ये हुकूमत की नाकामी है, रेस्क्यू टीमों की नाकामी है, या महज ये कुदरती हादसा था, इसमें किसी का भी कसूर नहीं है। क्योंकि बहरहाल परसों से अब तक कई प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं, तारड़ साहब ने की है, पंजाब असम्बली में तो करारदाद मंजूर हुई है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को रिज़ाइन करना चाहिए, हुकूमत छोड़ देनी चाहिए। तो क्या रद्द-ए-अमल है इस पर सूबाई हुकूमत का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूबाई हुकूमत का रद्द-ए-अमल तो ज़ाहिर है सूबाई हुकूमत ने दे दिया होगा, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि वाक़या तो अफसोसनाक है, इसमें कोई शक ही नहीं है और गफलत भी है एडमिनिस्ट्रेशन की। हुकूमत ने जब अलर्ट जारी कर दिया था, हुकूमत ने जब तमाम वसाइल दे दिए थे, तो फिर एडमिनिस्ट्रेशन क्यों खामोश रही, क्यों उन्होंने इस तरह के लोगों को अलाउ किया? तो ये तो गफलत तो है। लेकिन जहाँ तक इस पे सियासत करने की बात है, कुदरती आफात जो होते हैं ना, देखिए मरी में वाक़या हुआ था, आपको याद होगा पिछले साल, और 23 लोग बस बर्फ की वजह से फंस गए थे और 1 घंटे का रास्ता था इस्लामाबाद और मरी का। लेकिन अब उस पर हम सियासत करना शुरू करें। इसी तरह पाकपतन में 20 बच्चे मर गए और हमारे खिलाफ पंजाब असम्बली करारदाद पेश कर रही है। लेकिन ये भी मैं इसको वो नहीं करता हूँ कि सूबाई हुकूमत ने कोई अच्छा काम किया है, बिल्कुल गलत है। अगर सूबाई हुकूमत के पास इतने वसाइल होने चाहिए थे कि वो इनको रेस्क्यू करते या फिर उनको जाने ना देते, मैं बिल्कुल इसको वो नहीं करूँगा। लेकिन ये हैरान कुन बात नहीं है कि दरियाई इलाके में एक रेस्क्यू सर्विस काम कर रही है और उन रेस्क्यू एहलकारों के पास या रेस्क्यू टीम्स के पास ना कश्ती है, ना रस्सियां हैं, ना निकालने का दरिया से कोई निज़ाम है, ना जैकेट्स हैं, ना वो उतर सकते हैं दरिया में, वो खड़े होकर बाहर तमाशा देखते रहे। तो ये काहे के रेस्क्यू वर्कर्स हैं और कैसा इदारा वहां पर बनाया गया है रेस्क्यू का? तो बुनियादी तौर पर तो सवाल हुकूमत के लिए उठेगा ना कि उसका रेस्क्यू का इदारा कैसा है। बिल्कुल गलत है। रेस्क्यू इदारा बिल्कुल ठीक है, उनके पास तमाम वसाइल हैं और इसीलिए तो इतने बड़े रेले के अंदर से जो लाशें निकाली गई हैं वो ज़ाहिर उन रेस्क्यू वर्कर ने ही निकाली हैं। लेकिन जो वाक़या हुआ है उसमें देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं। अब तो देखिए इन्वेस्टिगेशन हो रही है, उसमें ये गफलत भी है कि ये लोग चले कैसे गए और वहाँ से उनको बर वक्त क्यों नहीं हटाया गया, उनको इन्फॉर्म क्यों नहीं किया गया। ये बहुत सारी चीज़ें हैं। सिर्फ डिप्टी कमिश्नर को हटाने का मसला नहीं है, ये बाकायदा एक इंक्वायरी कमेटी बनी है, वज़ीर आला ने बनाई है और उस पर होना चाहिए वंस फॉर ऑल, ये सिर्फ डिसाइड होना चाहिए कि इतने बड़े बड़े वाक़यात को कैसे रोका जा सकता है। यानी कुदरती आफात को तो आप कोई रास्ता वो नहीं है कि आप कहें कि जी नहीं हो, लेकिन ये जो चीज़ें हैं ना, जो कमजोरियां हैं हुकूमत की, इसको ख़त्म होनी चाहिए। लेकिन अब जो सियासत इस पे हो रही है, मैं हैरान हूँ कि पंजाब असम्बली ने इस बात पे करारदाद क्यों नहीं मंजूर की कि एक अस्पताल जो DHQ हॉस्पिटल है, बीच में बच्चे मर रहे हैं 20, अगर यही वाक़या खैबर पख्तूनख्वा में होता तो क्या खैबर पख्तूनख्वा को सिर्फ यही समझा गया है कि ये इसको टारगेट करो? शौकत साहब, अभी हम देख रहे हैं कि एक ऑपरेशन शुरू हुआ है होटलों के खिलाफ कि जी ये दरिया किनारे होटल्स बन गए, फिर वो जो माइनिंग के ठेके वहाँ पर दिए गए थे वो सारे ठेके मंसूख कर दिए गए हैं। अगर तो ये गैर कानूनी होटल्स बनाए गए हैं तो फिर तो ये बनाए ही नहीं जाने चाहिए थे, यानी फिर ये बन कैसे गैर कानूनी थे? और अगर गैर कानूनी नहीं थे और ठीक तरीके से बने हैं तो फिर इन होटलों का क्या कसूर है, ये क्यों गिराए जा रहे हैं? और ये जो माइनिंग के ठेके दिए जाते हैं जिससे ये वो खुदाई करके, और अभी भी जिस टीले पर ये लोग खड़े हुए थे वो टीला भी एक ऐसी खुदाई के नतीजे में वो टीला वजूद में आया था। ये किसने ठेके दिए थे? आखिर उन लोगों का भी मुहासबा होना चाहिए या नहीं? देखिए, मैं कह रहा था, मैंने स्टार्ट में कहा कि मैंने कभी इसकी हिमायत नहीं की कि ये वाक़या हो गया तो बस सही हो गया, या मैं कहता हूँ कि इसमें हुकूमत कसूरवार नहीं है, मैंने पहले ही कहा। लेकिन मेरे भाई ने एक लफ्ज भी नहीं कहा कि जो 20 बच्चे मरे हैं पाकपतन में उसका जिम्मेदार कौन है। अब इन्होंने नाम तक ही नहीं लिया। चलो खैर है, इनकी भी मजबूरियां होंगी, लेकिन देखिए बच्चे चाहे वहां मरे यहाँ मरे एक जैसे हैं। हमें इस पे सियासत नहीं करनी चाहिए। एक अफसोसनाक वाक़या हुआ है, आइंदा इसकी रोकथाम कैसे हो। अब देखिए बड़ा अरसे तक ये चीजें हम दो चीजें का मैं बड़ा मुखालिफ रहा हूँ जब मैं कैबिनेट में था। एक, जब ये हाउसिंग स्कीमें बनती रहती थी तो मैं कहता था कि ये एग्रीकल्चर लैंड पे क्यों बनती है। दूसरा जो है ना, ये इंक्रोचमेंट, जहाँ पे आप बाईपास बना लेते हैं और 2 साल बाद वो बाईपास खत्म हो जाता है, वो बाजार बन जाता है, तो बाईपास बनाने का मकसद क्या है? तो अगर आज भी अली अमीन गंडापुर साहब ने ये एक्शन ले लिया है कि वो बाईपास को बाईपास ही रहने दे रहा है, तो मेरे ख्याल से अच्छा इकदाम है, उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। बना कैसे वो? मतलब वो किसकी 12 साल से आपकी हुकूमत है, ये कैसे बन गए बाजार, दरिया के ऊपर होटल्स कैसे बन गए? ये
یہ بڑے عرصے سے پہلے سے بنے ہوئے ہیں, یہ ابھی کے نہیں بنے ہوئے ہیں, یہ بہت پہلے عرصے سے بنے ہوئے ہیں. سر کچھ تو نئے بھی بنے ہوں گے نا سر, کچھ تو نئے بھی بنے ہوں گے. تو میں آپ سے مانتا ہوں بالکل. اس میں دیکھیں بہت سارے چیزیں انوالو ہوتی ہیں, ایڈمنسٹریشن انوالو ہوتی ہیں, بہت سارے لوگ اس میں کرپشن کے بھی زمرے میں بھی آ جاتی ہیں چیزیں. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آج فیصلہ ہوا ہے تو اس پہ قائم رہنا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ واقعہ ہو گیا اس کی وجہ سے آپ ایک گھر گرا رہے ہیں, دوسرا گرا رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کو مستقل اپوزیشن کو بھی اس کے ساتھ کھڑا ہو جانا چاہیے کہ اگر انکروچمنٹ ختم ہونے سے مسئلہ حل ہوتا ہے تو اس کو ختم ہو جانا چاہیے, اس پہ بھی سیاست نہ کی جائے پلیز. یہ جو ہے نا ابھی دیکھیں امیر مقام صاحب کی ہوٹل بھی وہاں پہ موجود ہے, اور کل سے میں دیکھ رہا ہوں کہ بڑا اس پہ شور ہو رہا ہے کہ اس کے ہوٹل نہیں گرائے جا رہے ہیں, باقی گرائے جا رہے ہیں. تو اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے جو بھی ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ انکروچمنٹ ہے تو انکروچمنٹ کالام سے لے کے سواد تک یہ سارے انکروچمنٹ گرانے چاہیے, کیونکہ تباہی مچا دی ہے انکروچمنٹ کی وجہ سے. پچھلے سال کالام میں جس ہوٹل میں نے خود سٹے کیا تھا, میری فیملی نے کیا تھا, 10 دن بعد وہ بہہ گئی دریا کے اندر. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی یہ ایک تو انکروچمنٹ آ جاتی ہے دریاؤں کے اس پہ بھی, اور دوسرا یہ ہے کہ لوگوں کے جانی نقصان بہت زیادہ ہو جاتے ہیں اس سے. تو اگر ہم نے ٹوریزم بڑھانا ہے تو اس کے لیے اور طریقے ہمیں ڈھونڈنے پڑیں گے. یہ نہیں کہ ہم سے ہوٹلیں بناتے جائیں, لوگوں کو کہیں کہ جی آپ بناتے جائیں. خیر ہے اس پہ تو حکومت اگر ایکشن لے رہی ہے بنتے بھی ہیں تو شاید وہ جو اس کے لیے ایک پورا ایس او پیز ہیں, بائی لاز ہیں, اس کی پاسداری نہیں کی جاتی. اگر کوئی قانونی طور پر بنتا بھی ہے تو اس میں بھی پرابلمز ہیں, کیونکہ دنیا میں بہرحال ایسی جگہوں پر تعمیرات بھی ہوتی ہیں لیکن ایس او پیز کے ساتھ ہوتی ہیں. اور اگر یہ لا ہے کہ نہیں ہوں گی تو پھر تو سر 12-13 سال ہو گئے نا. سر اس کا اب حل کیا ہے آپ کے خیال میں خیروی صاحب؟ یہ کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اکراس دی بورڈ سب کے آپریشن ہونا چاہیے اور آپ اس کو سپورٹ کریں اور سیاست نہ کریں. سر بات ایسی ہے, اگر اس میں امیر مقام صاحب کا ہوٹل آتا ہے اور وہ اللیگل ہے, ہم اس کو ڈیفینڈ بالکل نہیں کریں گے. گرا دیں, سب کو گرا دیں. لیکن وہاں پر تو کرپشن کا ایک بازار کھل گیا ہے. جس کا گرا رہے ہیں, جس نے پیسے دے دیے اس کا نہیں گرا رہے, جو پیسے نہیں دے رہا اس کا گرا رہے. وہاں پر تو کرپشن کا یہ بازار کھل گیا ہے. کیا یہ نہیں معلوم؟ دنیا سے ڈکی چھپی بات ہے ہی نہیں کہ جتنے مائنز ہیں اس وقت سارے وزیر اعلیٰ کا بھائی اس کو لے رہا ہے, جس پہ ہاتھ رکھتا ہے اس مائن کو اپنے کنٹرول میں لے لیتا ہے. ساری ایڈمنسٹریشن آپ کے پاس ہے. یہ ہوٹل نئے جو بنتے ہیں, ایک نہیں دو نہیں, سینکڑوں ہوٹل بنتے ہیں, سینکڑوں ایک سال میں. اس کے پیسے لیتے ہیں, رشوت لیتے ہیں, این او سی دیتے ہیں. بغیر این او سی کے ڈو یو تھنک سو کہ آپ جا سکتے ہیں, آپ سوات دریا کے قریب کوئی ہوٹل بنا سکتے ہیں؟ کوئی آپ کو بنانے دے گا؟ نیور. لیکن پیسے دینے پڑتے ہیں اور پیسے لے لیتے ہیں, پھر آپ کو اجازت کرپشن آپ سمجھتے ہیں کہ بنیادی وجہ اکراس دا بورڈ. یار جس کیبنٹ میں وزیر 15 سے لے کر 30 کروڑ روپے دے کر 2 سال کے کانٹریکٹ پر بیٹھے ہوں, جہاں پر جس صوبے میں 10 کروڑ اور 15 کروڑ میں سیکٹری لے کر اپنی پوزیشن انہوں نے لی ہو, وہاں پر کوئی کام کرتا ہے؟ وہاں پر ایسی دیاڑیاں لگائی جاتی ہیں, وہاں پر لوگوں کی جان جاتی ہے تو جائے, اس سے کسی کو فرق نہیں پڑتا. بات کرتے ہیں اگر بچوں کی, 26 نومبر کو جب یہاں پہ دھرنے کے لیے یہ آ رہے تھے, چڑھائی کر رہے تھے, 29 بچے مر گئے تھے دودھ اور خوراک نہ ملنے کی وجہ سے ڈسٹرکٹ کورم میں. ہم نے اس کو پولیٹیسائز کیا؟ نو. میں پھر کہتا ہوں کہ حادثات ہوتے ہیں, لیکن ایسے حالات میں آپ کی حکومت, آپ کے حکمران, آپ کی پولیٹیکل پارٹی جو رولنگ ہے, ان کا بیہیویئر کیا ہوتا ہے, اس کو کس طرح ریسپانسو ہوتے ہیں. لیکن کیا ریسپانس دیا آج آپ نے سنا؟ جسٹ ون لاسٹ سینٹینس. سلمان اکرم راجہ صاحب آج پریس کانفرنس انہوں نے کی ہے, کہتے ہیں علی امین کوئی سپر مین تو نہیں ہے کہ وہ وہاں پہ اڑ کے جاتا. تو پھر یہ باتیں مت کیا کریں کہ دریا ادھر کشتی کو الٹ گئی, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ یہ